T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान ने अमेरिका को 32 रन से शिकस्त दे दी। अमेरिका की टीम ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 8 विकेटों के नुकसान पर 158 रन स्कोर बनाए। पाकिस्तान ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर 190 रन बनाए। अमेरिका के शुभम रांझे 51 और शायान जहांगीर 49 रन बनाकर नुमाया रहे। पाकिस्तान के उस्मान तारिक ने 3 जबकि शादाब खान ने 2 विकेटें हासिल की। शाहीन आफरीदी, मोहम्मद नवाज और अबरार अहमद ने एक एक खिलाड़ी को आउट किया। पाकिस्तान का अगला मैच 15 फरवरी को भारत के खिलाफ शेड्यूल है। असातिज़ा का सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर मुतालबात के हक में धरना। एहतजाजी धरने में ख़वातीन असातिज़ा की बड़ी तादाद भी मौजूद। मुज़ाहिरीन का हुकूमत से डिस्पैरिटी अलाउंस, लीव इनकैशमेंट रूल्स और दीगर मुतालबात की मंजूरी का मुतालबा। धरने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर, शहरियों को आमद-ओ-रफ्त में मुश्किलात। दिल के अस्पतालों में मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। PIC में ओपन हार्ट सर्जरी के लिए मरीज 1 साल तक इंतजार की सूली पर लटकने पर मजबूर। ऑपरेशन के लिए फोन पर बुलाने के निज़ाम से परेशानी। PIC इमरजेंसी में मामूली हार्ट अटैक के बायस मरीजों को डिस्चार्ज किया जाने लगा। MS डॉक्टर आमिर भट्ट के मुताबिक 2500 मरीजों के बाईपास की वेटिंग लिस्ट है। लाहौर के जनरल अस्पताल में मैदा साफ करने वाली दवा नायाब। इमरजेंसी के डॉक्टर का व्हाट्सएप मैसेज में दवा ना होने का एतराफ़। डॉक्टर ने चारकोल नामी दवा की किल्लत की बात की। डॉक्टर इमरजेंसी के मुताबिक रात गए जहर खुरानी के 2 मरीज आए तो दवा चारकोल मौजूद नहीं थी। MS डॉक्टर फरियाद हुसैन के मुताबिक मरीज कम होने के बायस वाफिर मिक़दार में दवा का स्टॉक नहीं रखते। लेस्को ने नेट बिलिंग पॉलिसी का निफाज कर दिया। नेप्रा नोटिफिकेशन के बाद लेस्को ने पॉलिसी पर अमल दरामद शुरू कर दिया। लेस्को में अब नेट बिलिंग पॉलिसी के तहत 16 सार्फिन से नए मुआहदे होंगे। ज़राए के मुताबिक नई पॉलिसी की कुछ चेकों का इत्तलाक पुराने सार्फिन पर भी होगा। सार्फिन के इम्पोर्ट यूनिट के बदले एक्सपोर्ट यूनिट का निज़ाम खत्म कर दिया गया। पहले से नेट मीटरिंग कनेक्शंस के हामिल सार्फिन के एक्सपोर्ट यूनिट 25 रुपये 32 पैसे होंगे। छुट्टियां करने और लेट आने वाले हो जाएं तैयार। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी का असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ की रोजाना मॉनिटरिंग का हुक्म। तमाम स्कूलों में सुबह 8:45 बजे स्टाफ की ग्रुप तस्वीर लाजमी लेना करार। हाजिरी रजिस्टर के साथ कैमरा ऐप से तस्वीर लेने की हिदायत। तमाम स्कूलों की तस्वीर एक PDF बनाकर सुबह 9:30 बजे व्हाट्सएप करने का हुक्म। अहकामात पर अमल दरामद न करने वाले स्कूल सरबराहान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए कानूनी फ्रेमवर्क सुस्त रवि का शिकार। इलेक्शन कमीशन कमेटी ने बल्दियाती इंतखाबात, डिमार्केशन, अर्बन रूल्स और इलेक्शन रूल्स 2025 मुकम्मल तैयार करने का दावा कर दिया। ज़राए के मुताबिक पंजाब लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन रूल्स 2025 की रिपोर्ट ताहाल जमा न करवाई गई। पंजाब हुकूमत को बल्दियाती इंतखाबात की वर्किंग पर 3 समरियां अरसाल की जाएंगी। महकमा हाउसिंग एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग की रिपोर्ट ने पीने के पानी से मुतालिक चश्मकुशा इंकशाफात। फैसलाबाद में मजमूई तौर पर पानी आलूदा, आर्सेनिक नहीं मगर कई मकामात पर माइक्रोबियल आलूदगी मौजूद। जंग में 29% ज़ेर ज़मीन पानी कड़वा। दरियाए चनाब और जेहलम के अतराफ आर्सेनिक का मसला। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में ज़ेर ज़मीन पानी में आर्सेनिक शामिल नहीं है। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल की ज़ेर सदारत इजलास। साफ पानी के जारी मंसूबों का जायजा लिया गया। CEO पंजाब साफ पानी अथॉरिटी कैप्टन अली असगर ने मंसूबे पर तफसीली ब्रीफिंग दी। आर्सेनिक ज़दा और आलूदा ज़मीनी पानी वाले इलाकों में फिल्ट्रेशन प्लांट्स की तनसीब की जाएगी। धाराबी, मीरवाल और भालीना डैम पर सरफेस वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाए जाएंगे। खुशाब, बहावलपुर, DG खान और रहीम बियार खान में 4 बॉटलिंग प्लांट्स लगेंगे।
پنجاب میں 16 سال کے بچوں کو موٹر سائیکل لائسنس دینے کا معاملہ۔ موٹر سائیکل لائسنس کے بعد چھوٹی گاڑی کے لیے بھی لائسنس کی اجازت دینے کی تجویز۔ اسمبلی ذرائع کے مطابق چھوٹی گاڑی میں 660 سی سی اور 1000 سی سی تک گاڑی شمار ہوگی۔ 16 سالہ بچوں کو چھوٹی گاڑی کے لائسنس اجرا کی تجویز اسمبلی ارکان نے دی۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ برطانوی ہائی کمشنر نے صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے جاری منصوبوں کو قابل تحسین قرار دیا۔ جین بیریٹ کا لاہور میں بسنت کے تہوار پر اظہار مسرت۔ وزیر تجارت چودھری شافع سے ہنگری کے سفیر مسٹر زولٹان وارگا کی ملاقات۔ دو طرفہ معاشی تعاون اور باہمی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ چودھری شافع بولے، پنجاب کے اسپیشل اکنامک زونز میں بہترین صنعتی انفراسٹرکچر موجود ہے۔ یہاں سرمایہ کاری پر 10 سال تک انکم ٹیکس چھوٹ اور ایک مرتبہ ڈیوٹی فری مشینری درآمد کی سہولت موجود ہے۔ چودھری شافع نے وفد کو ہینڈی کرافٹ شاپ کا بھی دورہ کروایا۔ وفد نے دستکاریوں کو خوب سراہا۔ حاجی پنجاب عبدالکریم نے 3 پولیس افسران کے تبادلے کر دیے۔ محمد عرفان سعید کو ایس ٹی پی او فیروز وارہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ ایس ٹی پی او سجاد اکبر کو سینٹرل پولیس آفس رپورٹ کرنے کے احکامات جاری۔ اے ایس پی سارا علی کو سینٹرل پولیس آفس رپورٹ کرنے کا حکم۔ ایف آئی اے کے تمام افسران و اہلکاروں کے لیے یونیفارم لازمی قرار۔ گریڈ 17 سے 22 تک کے افسران بھی دوران ڈیوٹی یونیفارم پہنیں گے۔ نئی یونیفارم پالیسی کا اطلاق امیگریشن اور انویسٹیگیشن کیڈر کے تمام ایگزیکٹو اہلکاروں اور افسران پر ہوگا۔ ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر مراسلہ جاری۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کا پنجاب اسمبلی میں اجلاس۔ محکمہ سے متعلق پیراز پر جواب کے لیے چیئرمین پی این ڈی کی عدم موجودگی پر کمیٹی ارکان برہم۔ پی این ڈی سے متعلق پیراز اگلے اجلاس تک ملتوی۔ شاید محکمے کو اس کمیٹی کی اہمیت معلوم نہیں۔ بغیر چیئرمین پی این ڈی آڈٹ پیراز زیر بحث نہیں لائیں گے۔ چیئرمین کمیٹی افتخار حسین چھچھر۔ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس۔ مختلف منصوبوں کے لیے 7 ارب 50 کروڑ روپے کے فنڈز منظور۔ سرجری اور الائیڈ ڈپارٹمنٹس کی بہتری کے لیے 2 ارب کے فنڈز منظور۔ دریائے ستلج کے بند کی تعمیر کے لیے 1 ارب 80 کروڑ روپے کی منظوری۔ جلال پور پیر والا کے تحفظ کے لیے فلڈ پروٹیکشن بند کے لیے 1 ارب 20 کروڑ روپے منظور۔ عباسیہ کینال سسٹم سے متاثرہ زرعی زمین کی بحالی کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے کے فنڈز منظور۔ فنڈز نہ ملنے کے باعث آخری جماعت کے بورڈ کے امتحانات خطرے میں۔ امتحانات میں 1 ماہ سے بھی کم وقت باقی۔ گرانٹ تاحال جاری نہ ہو سکی۔ پیکٹا نے امتحانات کے لیے سپلیمنٹری گرانٹ مانگ لی۔ گرانٹ کی سمری سیکرٹری اسکول ایجوکیشن پنجاب کو ارسال۔ فنڈز کی شارٹیج کے باعث 8ویں بورڈ کا امتحان صرف 4 مضامین تک محدود۔ اردو، انگریزی، ریاضی اور سائنس کے امتحانات لینے کا فیصلہ۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں کھیلوں کے فروغ کے لیے اقدام۔ کھیلوں کی بحالی اور فروغ کے لیے تحصیل سپورٹس کمیٹی تشکیل۔ اسسٹنٹ کمشنر تحصیل سپورٹس کمیٹی کے کنوینر مقرر۔ ڈپٹی ایجوکیشن افسران، سپورٹس آفیسر اور ہیڈ ماسٹرز کمیٹی میں شامل۔ کمیٹیاں سرکاری اسکولوں میں کھیلوں کی سرگرمیوں کے فروغ کی ذمہ دار ہوں گی۔ کمیٹیاں ٹی او آرز کے تحت کام کریں گی۔ چوم کی نجی سوسائٹی میں فائرنگ سے خاتون زخمی۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک مسلح شخص خاتون کو زخمی کرتا ہے۔ زخمی ہونے والی خاتون نجی سوسائٹی کے نائب صدر کی بیوی ہے۔ فائرنگ کرنے والا ملزم نعیم ہاؤسنگ سوسائٹی کا جنرل سیکرٹری ہے۔ پولیس نے خاتون کے شوہر اشفاق کے بیان پر مقدمہ درج کر لیا۔